मेरे अजीज़ों, मैं खुदा का खादम और आपका भाई पास्टर वकाश अलीम डेविड एक बार फिर आपकी खिदमत में। आज हमारा मौजू है कि हमारी दुआएं क्यों नहीं सुनी जाती। आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे आसपास, हमारे घरानों में, अजीज़ों में जब कोई परेशान होता है, जब कोई किसी मुश्किल का शिकार होता है, बीमार होता है और बेरोज़गारी आ जाती है, ख़ानदानी परेशानियाँ, बच्चों की परेशानियाँ, ये सब शुरू हो जाता है, तो लोग चाहते हैं उनसे छुटकारा फौरी तौर पे पाने का। एक ही हल है उनके नज़दीक और वो है दुआ करना। और ये गलत नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही है। हम जब भी किसी बड़ी मुश्किल का शिकार होते हैं या छोटी मुश्किल का शिकार होते हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि हम फौरी तौर पे उससे रिहाई पाएँ, फौरी तौर पे हम उसमें से निकल जाएं। तो उसके लिए हमारे पास जो एक सुपर नेचुरल तरीका हमें बताया गया है वो है दुआ करना, कि हम दुआ करेंगे तो खुदा रिहाई बख्शेगा। लेकिन हम देखते हैं कि जो एक शिकायत या गिला, जो भी आप कह लें, वो अक्सर लोगों से सुनने को मिलता है कि हमारी दुआएं सुनी नहीं जा रही और जो दुआ हम कर रहे थे वो पूरी नहीं हुई। यानी कि अगर कोई बेरोज़गार है तो उसको रोज़गार नहीं मिला, अगर कोई बीमार है तो उसको शिफा नहीं मिली, अगर कोई परेशान है तो उसको सुख के दिन नहीं मिले, अगर कोई और मुश्किल है, बच्चों की ख़राबियाँ हैं, बच्चों के मसाइल हैं, तो वो ठीक नहीं हुआ। वो बताते हैं कि उनकी दुआ सुनी नहीं गई, उनको दुआ का जवाब नहीं मिला। वैसे तो दुआ का जो मौजू है ये तो बहुत तवील है, बहुत लंबा है, इसके बहुत से पहलू हैं और इसके बहुत से पहलुओं पर हम आइंदा दिनों में बात भी करेंगे। लेकिन अभी मैं आपके सामने सिर्फ दो नुकात रखना चाहता हूँ, दो ऐसी बातें जिनके सबब से हमारी दुआएं रुक जाती हैं। पहली बात है हमारा अपने ख़ानदान में ज़िम्मेदार ना होना। यानी कि एक शख्स है, उसकी बीवी है, उसके बच्चे हैं और वो उनकी रोटी पानी का पूरा बंदोबस्त नहीं करता। वो या तो कम खाते हैं या वो कभी भूखे सोते हैं, बीमार होते हैं तो दवाई नहीं आती, स्कूल की फ़ीस टाइम पर नहीं जाती। देखिए, खुदा ने हमें ज़िम्मेदार ठहराया है अपने अपने ख़ानदान, अपने अपने मुआशरे का। हम गैर ज़िम्मेदारी नहीं बरत सकते। कोई ये नहीं कह सकता कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। खुदावन ने जो हमें ख़ानदानी तरतीब दी है वो ये है कि बच्चे हैं, बच्चे वालदा को अपनी ज़रूरतें बताते हैं, मसाइल बताते हैं, वालदा जो है वो वालिद को बताती हैं और वालिद को हल करना होता है सारा मसला। वो किसी को आगे नहीं बता सकता, उसके आगे कोई बंदा है ही नहीं है। सो ये ख़ानदानी तरतीब है जो हमें खुदावन ने दी है। सो वही वालिद, वही खाविंद जो घर का सरबरा है, अगर वो कहे कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो फिर पैसे कहाँ से आएंगे? अगर वो कहता है कि मेरा कारोबार जो है वो इतना नहीं है कि मैं अपने बच्चों को पढ़ा सकूं, इनकी रोटी पानी पूरी कर सकूं, तो वो दोबारा काम करे, वो 2 काम करे, वो 3 काम करे, वो एक्स्ट्रा टाइम लगाए, वो अपना कारोबार बदले, वो कुछ भी करे। वो ज़िम्मेदार है उस सारे सूरत हाल का जो घर के अंदर बनती है। वो ये कहकर जान नहीं छुड़ा सकता कि मेरे पास है नहीं और मेरे से होता नहीं। जब ये लोग दुआ करते हैं, ये तो मैंने आपसे कहा ना कि इमीडिएट फैमिली, नहीं कि मियाँ बीवी और खावन बीवी और बच्चे, लेकिन फिर वालदैन हैं, फिर दोस्त हैं, अजीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, इन सब के फ़राइज़ हैं हम पे। हम जंगल में नहीं रहते कि हम अपनी रोटी खाएं और हम सो जाएं। हम एक मुआशरे में रहते हैं, इंसानी मुआशरे में रहते हैं और इंसानी मुआशरे की हम पर जिम्मेदारियां हैं। कोई भी शख्स जो अपनी जिम्मेदारियों को पूरा नहीं करता किसी भी वजह से,
اس کی دعا نہیں سنی جاتی۔ یہ اصول ہے، یہ خدا نے ہمیں اصول دیے ہیں، دعا سنے جانے کے اصول ہیں۔ ایک اصول جو آج ہم جس پر بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ذمہ داری کو پورا نہیں کرتا تو اس کی دعا نہیں سنی جاتی۔ پھر ایک اور اصول جو ہمیں خداوند نے سکھایا وہ یہ ہے کہ اگر خاوند اپنی بیوی کی عزت نہ کرے تو اس کی بھی نہیں سنی جاتی۔ اچھا، اس کے اوپر میں نے خدمت کے دوران جو گھریلو وزٹس ہیں ان میں نے دیکھا ہے شکایتیں ہوتی ہیں۔ شکایتیں کیوں ہوتی ہیں؟ آپ کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے، آپ کو اپنے خاندان سے محبت رکھنی چاہیے۔ خاندان سے محبت کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ کو وہ عورت پسند نہیں ہے، اپنا پارٹنر پسند نہیں ہے، تو نکاح کے وقت جب پادری صاحب پوچھ رہے تھے کہ کیا قبول ہے تو آپ کہہ دیتے کہ مجھے قبول نہیں ہے۔ لیکن اب جب کہ قبولیت کر لی، خاندان بن گیا، تو اب اتفاق کیوں نہیں ہوتا؟ اب ایک دوسرے کے ساتھ متفق کیوں نہیں ہوتے؟ ہماری کلیسیاؤں میں ایک پرانا رواج رہا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بیاہ کے موقع پر دلہا اور دلہن کی جو والدہ ہوتی تھیں وہ اپنی اپنی طرف سے ایک ایک کینڈل جلاتی تھی، اور پھر دلہا اور دلہن ایک کینڈل لے کے دونوں اپنے ہاتھوں میں اس ایک کینڈل کو پکڑ کے ان دونوں سے جلاتی تھی اس کو، اور ان کو پھونک مار کے بجھا دیتی تھی اور اپنی جلائی ہوئی کینڈل وہاں پہ لگا دیتی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ اب دو نہیں بلکہ ایک مرضی ہوگی، ایک نیا خاندان۔ جب آپ نے خداوند کے سامنے یہ عہد کیا کہ ایک مرضی ہوگی تو اب کیوں نہیں ہو رہی؟ اگر خاندان کے اندر ہم متفق نہیں ہیں تو بھی ہماری دعائیں رک جاتی۔ پطرس رسول کے خط میں لکھا ہے کہ ہماری دعائیں رک جاتی ہیں، اور ہمیں وہ سب کچھ نہیں ملتا جس کے جو ملنے کے ہم حقدار ہیں، جس کا خداوند نے پرومس کیا۔ لیکن پرومسز کن کے ساتھ ہیں؟ تابع داروں کے ساتھ ہیں۔ خداوند نے آپ سے پرومس کیے ہیں، وہ آپ کے ساتھ پورے ہونے ہیں، لیکن جو آپ نے کرنا ہے وہ تو آپ نے کرنا ہے۔ خداوند کے ساتھ یہ گلہ شکوہ کرنا کہ میری دعا نہیں سنی جاتی، میرے عزیزو، بہت مناسب ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانچیں، ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم وہی کچھ کر رہے ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے؟ ہماری زندگیوں میں کتنی ذمہ داری ہے، ہم کتنے ذمہ دار ہیں اپنے گھرانے کے، اور ہم کتنے متفق ہیں اپنے گھرانے کے ساتھ؟ اس پر غور کیجیے، اور اگر آپ ایسے کریں گے تو یقیناً آپ کی دعائیں سنی جائیں گی۔ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند اپنا کان جھکاتا اور اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ وہ کام کیجئے جو آپ کے کرنے والا ہے، اس کے بعد دعا کیجئے، اور آپ کہہ بھی نہیں چکیں گے کہ وہ پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، کمنٹ کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور وہ کیجئے، کلک کیجئے، تاکہ جو نیکسٹ ویڈیو ہے وہ آپ کو پہلے ملے۔ خداوند آپ کو برکت بخشے، جیتے رہیں۔